हम इनके शुक्रगुजार हैं जो माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने इस वक्त ये कदम बहुत बड़ा अच्छा कदम उठाया कि कश्मीरी ज़बान को अप्रूव कर दिया। तो आने वाले दिनों में गूगल भी इस पे जो काम कर रहा है, तो हम बड़े शुक्रगुजार हैं माइक्रोसॉफ्ट कंपनी की, इन्होंने एक अच्छी लैंग्वेज समझकर अच्छा इसका रुतबा दिया और ये अप्रूव कर दी। अब हम इस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं कि गूगल भी इस पर काम करे, और गूगल भी जब इसको अप्रूव करेगी तो इससे बहुत बड़ा एक फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि हमारे जो बच्चे हैं इस वक्त अब्रॉड, मतलब अभी सऊदी में है, यहाँ दुबई में है, कुवैत में है, बहुत सी जगहों पे बाहर टैलेंटेड बच्चे हैं। तो उन तक ये जब गूगल के ज़रिए लैंग्वेज पहुंच जाएगी तो वो भी ये सीखने की कोशिश करेंगे। हमारे कश्मीर में जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो है कि हम बच्चे को अक्सर तौर पर आप देखें कि हम बच्चे को स्टार्ट से उर्दू करना सिखाते हैं। हाँ बेटा ये करो, बेटा वो मॉम है, डैड है। तो अगर हम उनको इस चीज़ से हट के अपनी मादरी ज़बान कश्मीरी से शुरू करेंगे, बाद में वो इंग्लिश भी बोल सकते हैं, उर्दू भी बोल सकते हैं, उसमें क्या प्रॉब्लम है। अगर आप उसको पहले इंग्लिश सिखाओगे उर्दू, बाद में उसको कश्मीरी अपनी ज़बान बोलने में बहुत प्रॉब्लम होती है। तो आपका जो अखबार चलता है कश्मीरी में उसका नाम है कहवट, और उर्दू में हम इसको क्या कह सकते हैं? उर्दू या इसका आप मतलब निकाल दीजिए, इसका ये नाम रखा है? इसका नाम ये समझ के रखा है, कहवट मीन्स है टच स्टोन, इसको इंग्लिश में कहते हैं, और इसको एक वो सोने को परखने वाली पत्थर माना जाता है। इसका मतलब वही है, सोने को परखने वाला पत्थर, तो ये टच स्टोन कहलाता है। तो इसलिए हमने उस वक्त सोच समझ के ये कहा कि हम इसका नाम कहवट रखेंगे, ताकि ये जो है ये परखे। प्रेस का काम होता है परखना, प्रेस को थर्ड आई कहते हैं, दूसरों पे नज़र रखने के लिए, सरकार को और लोगों में राबता बनाने के लिए। तो इसलिए इसको उस वक्त कहवट के नाम से हमने शुरू कर दिया है। तो जिस तरह ये माइक्रोसॉफ्ट ने किया है, और उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों में गूगल भी इसको अप्रूव करेगा, तो आपको क्या लगता है कि रोज़गार के कितने वसाइल यहाँ इससे बढ़ेंगे? इससे रोज़गार के जो है बहुत वसाइल बढ़ते हैं अगर सरकार इसको अपनी तरफ से मदद करती। अभी हम जो है यहाँ पे हमारा सबसे जो बड़ा इदारा है गवर्नमेंट के लेवल पे, उसको ये इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट है, स्टेट इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट, उनकी तरफ से ये है या ना, इसको कश्मीरी लैंग्वेज होना या ना होना एक ही बात है, क्योंकि ना वो इसका बुलेटिन निकाल सकते हैं, ना इसके ऐड दे सकते हैं, ना इसका कोई काम कर सकते हैं। थोड़ा सा है यहाँ कल्चरल एकेडमी जो कश्मीरी पे सेमिनार करती है, और उनको अगर गवर्नमेंट और भी बूस्ट करे वो कश्मीरी लैंग्वेज पे काम कर सकते हैं अच्छी तरह से। PIB जो है प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो, जो सेंटर के माध्यम से चलता है, उनका भी अच्छा योगदान है। वो मतलब न होते भी वो करते हैं, जब उनका मतलब वो कर सकते हैं कश्मीरी पर जो काम कर सकते हैं, और करते भी हैं थोड़ा बहुत। अभी जो मोदी जी वज़ीर आज़म जो मोदी साहब हैं, उनकी जो मन की बात नशर होती है TV पर या इस पे रेडियो पे, हम भी उसको कश्मीरी लैंग्वेज में छापते हैं, तो ट्रांसलेट करके हम उसको छापते हैं। तो उससे जो है मतलब पूरे वर्ल्ड में ये हम जब व्हाट्सएप के ज़रिए या इस नेट के ज़रिए भेजते हैं, अखबार थ्रू करते हैं, तो सारे लोग जो है उसको देखते हैं। लेकिन उसमें पढ़ने वालों की तादाद बहुत कम है। उसमें जो वही कश्मीरी हैं जो पुराने पढ़े लिखे हैं, वो कश्मीरी पढ़ते थे। अब की जो हमारी जनरेशन वो उस पर तो ध्यान नहीं दे रहे हैं। अभी निसाब में जो है गवर्नमेंट NCERT में इन्होंने कश्मीरी रखा है निसाब में, लेकिन उस पर पूरी तरह से गौर नहीं किया जाता है। इसको चाहिए, सरकार को चाहिए इस पर अच्छी तरह से काम करे, और कश्मीरी जो है ये आम तौर पर फैलाए, इस ज़बान को आम कर दें। ये हमारी मादरी लैंग्वेज है, तो हमें इस पे जो है हम सबको मिलकर इस पर काम करना चाहिए। थैंक यू। बिलाल साहब, आप मुझे बताइए, जो कश्मीरी लैंग्वेज माइक्रोसॉफ्ट में अप्रूव होगी और आने वाले दिनों में ये गूगल में भी अप्रूव होगी, तो भींगे कश्मीरी आप इसको कैसे देखते हैं? जी देखिए, कोई भी ज़बान हो, किसी भी कौम की ज़बान हो, वो उसकी मीरास होती है, वो इसके ज़िंदा होने की सबूत होती है, वो उसके कदीम रिवायात,
اس کے ثقافات, ان کے اکابرین اور مشاہیر کی روح ہوتی ہے. چونکہ ابھی جو گوگل نے یہ جو مائکروسافٹ انڈیا نے جو قدم اٹھایا اور گوگل بھی اس پہ کام کر رہا ہے, تو لازماً اس سے تو جہاں جو لسانیت کے جو طلاب ہے, جو طالب علم اسٹوڈنٹس ہیں, انہیں جہاں اس سے فائدہ ملے گا, تو وہیں یہ مقامی لوگوں کے لیے, مقامی کشمیری زبان بولنے والوں کے لیے بھی ایک بڑا کام ہے. کیونکہ آج گوگل تو اتنا عام ہو چکا ہے کہ ہر کوئی اس سے استفادہ حاصل کرتا ہے. تو کشمیری زبان جب آپ کو وہاں پہ ہوگی تو آپ اس میں کئی چیزیں, مطلب کچھ ایسے اقدامات بھی کر سکتے ہیں, پیش قدمی اس میں بھی ہو سکتی ہے, آپ کے لٹریچر میں, آپ کے ثقافت میں, آپ کی تعلیم میں, آپ کے تہذیب میں, آپ کی تدریس میں. تو یہ ایک اچھا قدم ہے اگر آپ کو ریڈی میڈ وہاں پہ گوگل میں کشمیری مل جاتا ہے. ابھی تک آپ دیکھیں گے کہ انگریزی تھی یا باقی دنیا کی جتنی بھی زبانیں ہیں, بہت ساری زبانیں ابھی بھی نہیں ہیں, لیکن بحثت ایک صحافی, بحثت ایک کشمیری, یہ ہمارے لیے فخر کی بات ہے کہ اگر مائکروسافٹ انڈیا نے اس کو شامل کیا ہے اور اس کے بعد گوگل پہ بھی اس پہ کام کر رہا ہے, تو یقیناً یہ ہماری تہذیب اور تمدن کے لیے ایک نیا خون, ایک نئی روح ثابت ہوگی. جاوید صاحب, کشمیری لینگویج کو مائکروسافٹ نے اپروو کیا ہے, آنے والے دنوں میں گوگل بھی اس کو اپروو کریں گے, تو یہ کشمیری آپ اس کو کیسے دیکھیں؟ دیکھیے, ہر وہ شخص جو کسی بھی ملک میں رہتا ہے, کسی بھی دیش میں رہتا ہے, اس کی جو مادری زبان ہے وہ اس کے لیے کافی ضروری ہے. اگر مائکروسافٹ نے اس سے اپروو کر دیا تو ظاہری طور پہ ہم چاہتے ہیں کہ گوگل بھی اس سے اپروو کرے, کیونکہ بنیادی طور پہ جب کسی بچے کا جنم ہوتا ہے تو گھر میں پرورش جب ہو جاتی ہے بچے کی, تو یہی مادری زبان اپنی اس سے سیکھنی پڑتی ہے اور آہستہ آہستہ وہ خود ہی سیکھ جاتا ہے یہ مادری زبان. اگر اس مادری زبان کو ہم سے جدا کیا جائے تو لگتا ہے کہ کشمیر کی پہچان جو ہے وہ ختم ہو جائے گی. جو لینگویج یا زبان ہوتی ہے وہ ایک انسان کی پہچان ہوتی ہے, اس کے ملک سے, اس کے اپنے دیش سے اس کی پہچان ہو جاتی ہے. اگر اب تک اس لینگویج کو تھوڑا سا کم اہمیت دی گئی تھی, لیکن آنے والے دنوں میں ہم محسوس کرتے ہیں کہ گوگل بھی اسے اپروو کرے گی, اور ہمارے بچے جو ہے بنیادی طور پہ انہیں اگر اسکولوں میں اس کا سلیبس باضابطہ طور پہ دیا جائے تو ممکن ہے کہ ہمارے بچے جو ہے ذہن جو ان کا ہے وہ یہ بھی سمجھے ہماری ثقافت اس سے وابستہ ہے. ہمارے پیر مرشد وادی کشمیر ایک ایسی جگہ ہے جہاں پہ ہمارے جو عظیم بڑے یہ رہے ہیں, پیر مرشد رہے ہیں یا اولیاء کرام ہیں, انہوں نے جو زبان کا استعمال کیا ہے وہ زبان خصوصی طور پہ کشمیری استعمال کی ہے, اور ہمارے بچے جو ہے اس زبان کو سمجھ نہیں پاتے ہیں. اگر بنیادی طور پہ انہیں اس کی تربیت دی جائے تو وہ ایک معاشرے میں اصلاح ہو سکتی ہے. اس سے کہ ہمارے بزرگان دین نے جو کچھ کہا ہے اگر ہم اس کو سمجھیں اور اس پہ عمل پیرا ہو جائے تو یہ ایک بہت بڑی جیت ہوگی ہمارے لیے. روزگار کے حوالے سے تو کتنا اس سے روزگار جو بھی پڑے گا, روزگار بڑھے گا اگر اس طرح اس کو حکم کیا گیا؟ دیکھیے, دیکھنے والی بات یہ ہے کہ ایک عام حیثیت, ایک عام انسان ہونے کی حیثیت سے یا ایک صحافی ہونے کی حیثیت سے اگر آپ سے ہی پوچھیں کہ آپ بتائیے کہ کتنے یہاں پہ کشمیری اخبار جو ہے وہ شائع ہوتے ہیں, مخصوص 1 یا 2 اخبار وادی کشمیر میں آپ کو ملیں گے جو یہاں پہ شائع ہوتے ہیں, کیونکہ اس کی طرف توجہ نہیں دی گئی. اگر واقعی طور پہ اس لینگویج کو عام کیا جائے اور ہمارے دفاتر وغیرہ میں بھی اس سے ایک حیثیت دی جائے, آپ خود تصور کریں گے کہ ہمارا جو یہ معاشرہ ہے اس میں بے روزگاری جو ہے اس پہ کتنا قابو پا لیا جائے گا. لیکن جب بنیادی طور پہ اس سے قومی وہی صورت دی جائے جو قومی لینگویج کو دی جاتی ہے تو اس میں روزگار کا وسیلہ جو ہے وہ بالکل آپ کے سامنے آئے گا. جو لوگ کشمیری جانتے ہیں, سمجھتے ہیں, اس کا پھیلاؤ کم ہو چکا ہے. اگر اس میں پھیلاؤ ہو جائے آپ خود بخود تصور کر سکتے ہیں کہ اس میں کتنا ہمارا جو معاشرہ ہے روزگار کتنا ملے گا. ہم یہ بھی بتانا چاہیں گے یہاں پہ کہ وادی کشمیر کے صحافیوں نے وقتاً فوقتاً یہاں کی سرکار سے گزارش کی کہ یہ جو لینگویج ہے, کشمیری لینگویج ہے, اس کی طرف توجہ دی جائے. اور اگر آج
माइक्रोसॉफ्ट ने इसे अप्रूव किया है, इसको तस्लीम किया है, तो हम चाहते हैं कि यहाँ की सरकार ये समझे कि वाकई तौर पे यहाँ इससे हमारे माशरे की इस्लाह और बेरोज़गारी जो है उस पर बिल्कुल काबू पा लिया जाएगा।